खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आपको सलाम। आज हम इस बात पर गौर करेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह ने बपतिस्मा क्यों लिया। जब यीशु आया और बपतिस्मा पाना चाहता था तो मत्ती 3 बाब आयत नंबर 14 में लिखा है कि यूहन्ना ने रोकने की कोशिश की और कहा, लिखा है, मैं आप तुझसे बपतिस्मा लेने का मोहताज हूं और तू मेरे पास आता है। मैं एक गुनहगार कैसे एक बेगुनाह को बपतिस्मा दे सकता हूं, बल्कि तुझको मुझे बपतिस्मा देना चाहिए। ये बात यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के लिए कतन नाकाबिले तसव्वुर थी। वो जानता था कि यीशु बेऐब बेगुनाह बर्रा है और ये बात समझ नहीं पा रहा था कि यीशु जो कि कामिल और बदी से पाक खुदा का बेटा था, वो कैसे अपने गुनाहों का इकरार कर सकता था। बस उसने उसे रोकने की कोशिश की। बस यूहन्ना की ये कोशिश कि वो यीशु को बपतिस्मा लेने से रोक सके, इस बात की गवाही है कि यीशु बेगुनाह था। लेकिन आयत नंबर 15 में यीशु ने उसे जवाब दिया और कहा, अब तू होने ही दे, क्योंकि हमें इसी तरह सारी रास्तबाजी पूरी करना मुनासिब है। बस उसने होने दिया। इससे यीशु की क्या मुराद थी कि सारी रास्तबाजी पूरी करना मुनासिब है। यीशु मसीह ने इस बात से इनकार नहीं किया था कि वो यूहन्ना से ज्यादा मुकद्दम है या बेगुनाह है। अब तू होने ही दे से मुराद है कि बपतिस्मा लेने का अमल अगरचे देखने में नामुनासिब मालूम हो तो भी वो उस मखसूस वक्त के मुताबिक मुनासिब था। यूं दिखाई देता है कि बपतिस्मा लेने के लिए खुद को पेश कर देने के पीछे एक वजह ये थी कि वो अपने पैरोकारों को फरमाबरदारी का एक नमूना दे सके। बादशाहों का बादशाह होने के नाते यीशु मसीह जानता था कि उस पर ऐसी कोई जिम्मेदारी आयद नहीं होती कि इंसानी हुकूमतों को महसूल अदा करे। सो जब एक मौके पर पतरस ने इस मामले के बारे में पूछा तो यीशु ने जवाब दिया, ऐ शमाउन, तू क्या समझता है? दुनिया के बादशाह किन से महसूल या जजिया लेते हैं, अपने बेटों से या गैरों से? जब उसने कहा गैरों से तो यीशु ने उससे कहा, बस बेटे बर्री हुए। लेकिन मुबादा हम उनके लिए ठोकर का बायस हों, तू एक मिसकाल लेकर मेरे और अपने लिए उन्हें दे। इसका जिक्र मत्ती 17 बाब 25-27 आयत में है। जैसा कि बाइबल मुकद्दस बहुत सी जगहों पर ऐसा वाजे करती है कि ये ईमानदारों के लिए दुरुस्त और मुनासिब है कि अगरचे वो खुदा के फर्जंद हैं तो भी वो हुकूमतों को जजिया दें और उनके ताबे रहें। यीशु मसीह ने हर एक मामले में फरमाबरदारी का नमूना दिया। अपने बपतिस्मे के जरिए यीशु ने इस बात का इकरार किया कि रास्तबाजी के लिए यूहन्ना का मेयार बिल्कुल दुरुस्त है और अपने अमल से यूं उसने खुदा की मर्जी के तौर पर उसकी तस्दीक की, जिसकी फरमाबरदारी हर एक इंसान पर फर्ज है। फिर यीशु इस दुनिया में इसलिए आया कि वो आदमियों के मुशाबे हो सके, और इंसानों के मुशाबे होने से मुराद है उनके गुनाह से मुशाबे होना। वो नस्ल इंसानी के लिए कभी भी रास्तबाजी नहीं खरीद सकता था अगर वो गुनहगार नस्ल इंसानी के मुशाबे ना होता। मसीहा के आने से सैकड़ों साल पहले यसाया ने इस बात का ऐलान कर दिया था कि मसीहा, लिखा है, खताकारों के साथ शुमार किया गया तो भी उसने बहुतों के गुनाह उठा लिए और खताकारों की शिफात की। यसाया 53 बाब 12 आयत। यीशु का बपतिस्मा इस बात की अलामत भी था कि खुदा का बेगुनाह बेटा होने के बावजूद वो इंसानों की गुनहगार हालत में उनके मुशाबे होने के लिए तैयार है, जिन्हें वो बचाने आया है। ये उसकी खिदमत का आगाज और उस मखलसी बख्श मंसूबे का पहला कदम था जिसे पूरा करने के लिए वो आया था। वो जिसने कभी गुनाह नहीं किया था, खुद को उनमें शामिल कर लिया जो रास्तबाज नहीं थे। वो जो गुनाह से पाक था, उसने खुद को गुनहगारों का बपतिस्मा लेने के ताबे कर दिया और इस अमल के जरिए दुनिया के निजात दहिंदे ने खुद दुनिया के गुनहगारों के दरमियान जगह ली। गुनहगारों के बेगुनाह दोस्त को बाप ने रोमियो 8 बाब 3 आयत के मुताबिक गुनाह आलूदा जिस्म की सूरत में और गुनाह की कुर्बानी के लिए भेजकर जिस्म में गुनाह की सजा का हुक्म दिया। जो गुनाह से वाकिफ ना था, उसी को उसने हमारे वास्ते गुनाह ठहराया ताकि हम उसमें होकर खुदा की रास्तबाजी हो जाएं। इसके सिवा सारी रास्तबाजी पूरी करने का कोई और जरिया नहीं था। मौत और जी उठने का अमल इस सारी रास्तबाजी के पूरे होने के लिए बिल्कुल मौजू मालूम होता है, जिसे यीशु पूरा करने का ख्वाहिशमंद था।
پس میرا ماننا یہ ہے کہ وہ اپنی موت اور جی اٹھنے کو نمونے کے طور پر پہلے ہی سے عمل میں لا رہا تھا۔ یوں یسوع کا بپتسمہ بھی وہی علامتی معنی رکھتا ہے جو کہ ہمارا بپتسمہ رکھتا ہے، کیونکہ یسوع کا بپتسمہ اس کی اپنی موت اور جی اٹھنے کو پیش کرتا ہے، اور ہمارا بپتسمہ اس کی موت اور جی اٹھنے کو ظاہر کرتا ہے۔ اس تفسیر کی تصدیق اناجیل کی 2 آیات کے ساتھ بآسانی کی جا سکتی ہے۔ یسوع نے لوکا 12:50 آیت میں کہا، اور یہ بات یروشلیم کی جانب اس کے آخری سفر سے زیادہ عرصہ پرانی نہیں۔ وہ اپنے شاگردوں کے ساتھ چند معاملات پر بات چیت کر رہا تھا اور اس نے کہا، مجھے ایک بپتسمہ لینا ہے۔ اس کے لفظوں کا انتخاب دلچسپ ہے۔ اس نے ایسا کیوں نہیں کہا کہ مجھے موت سے گزرنا ہے، یا یہ کیوں نہیں کہا مجھے اپنی خودی سے انکار کے عمل میں سے گزرنا ہے، یا پھر یہ کیوں نہیں کہا مجھے مصلوبیت میں سے گزرنا ہے۔ اس نے کہا مجھے ایک بپتسمہ لینا ہے، اور جب تک وہ نہ ہو لے میں بہت ہی تنگ رہوں گا۔ وہ اپنی موت کو ڈوبنے کے یعنی غوطہ لگانے کے عمل کے طور پر دیکھ رہا تھا، یعنی مرنے اور پھر سے جی اٹھنے کو۔ اس کے بعد مرکز 10:38 آیت میں یسوع نے یعقوب اور یوحنا سے کہا جو بادشاہی میں دائیں اور بائیں بیٹھنا چاہتے تھے۔ یسوع نے ان سے کہا، تم نہیں جانتے کہ کیا مانگتے ہو؟ جو پیالہ میں پینے کو ہوں کیا تم پی سکتے ہو؟ اور جو بپتسمہ میں لینے کو ہوں تم لے سکتے ہو؟ اس نے اس طرح کیوں نہیں کہا، میں جس موت سے مرنے کو ہوں اس طرح مر سکتے ہو؟ اس نے تشبیہاتی انداز میں بات کی۔ اس نے اپنی موت کو بپتسمہ کے طور پر دیکھا، کیونکہ یہ ڈوبنے کے مترادف تھا۔ ڈوبنا موت اور دفن ہونے کو ظاہر کرتا ہے، اور وہ زندہ ہو کر باہر آیا۔ لہٰذا جب یسوع نے اپنے بپتسمے کی طرف دیکھا اور کہا کہ یہ ساری راست بازی کو پورا کرنا ہے، تو وہ کہہ رہا تھا، میری موت اور جی اٹھنے سے تمام راست بازی پوری ہوگی، اور میں ابھی اس عظیم بپتسمے کا علامتی مظاہرہ کروں گا جو آنے والا ہے۔ بپتسمہ لینے کے دوران یسوع نے اپنے مقصد کو پہلے ہی سے بیان کیا، جس کے لیے وہ آیا تھا، جو دنیا کے گناہوں کو اٹھائے ہوئے گناہ کے لیے مرنا تھا۔ وہ گناہ اپنے اوپر لیے ہوئے مرا، اور پھر خدائی فیصلے کی لہروں کے نیچے دفن ہونا، پھر نئی زندگی میں جی اٹھنا، اور یہودیہ میں اس کا بپتسمہ اس بپتسمے کا عکس تھا جو جلد ہی یروشلیم میں آنے والا تھا۔ یہ ضروری تھا۔ یہاں تک کہ مسیح کا بپتسمہ اس کی اپنی موت، تدفین اور جی اٹھنے کی منظر کشی کرتا ہے۔ لہٰذا اس معنی میں یہ ہمارے بپتسمے جیسا ہی ہے، جو علامتی طور پر یسوع کی موت، تدفین اور جی اٹھنے اور اس میں ہمارے ساتھ اس کی شراکت کی بھی تصویر کشی کرتا ہے۔ اور یہ ایک اور اہم وجہ ہے کہ آپ مسیحی بپتسمے کو ڈبونے کے علاوہ کسی اور طریقے سے نہیں سمجھ سکتے۔ تصویر میں اور کچھ فٹ نہیں بیٹھتا۔ کسی کے سر پر پانی چھڑکنا، پانی ڈالنا، پانی کے قطرے سر پر لگانا، موت، دفن ہونے اور جی اٹھنے کو ظاہر نہیں کرتا، اور نہ ہی اس سے حلیمی ظاہر ہوتی ہے، جبکہ پانی کا بپتسمہ حلیمی کو ظاہر کرتا ہے، اور ایسا ہونا بھی چاہیے۔ ہو سکتا ہے کہ یوحنا اتنی مختصر وضاحت پر یسوع مسیح کے بپتسمے کے پورے معنوں کو نہ سمجھ پایا ہو، لیکن اس نے اپنے خداوند کے کلام کو قبول کیا اور اس کے حکم کی تعمیل کی، اور اس نے ایسا ہونے دیا۔ میرا نام تابش قاضی ہے، اور یہ پیغام آپ کو ڈیلی ورسز کی جانب سے پیش کیا گیا ہے۔ ہم سوموار سے جمعہ یعنی ہفتے میں 5 دن انگلش، اردو اور آڈیو میں ایسے پیغامات واٹس ایپ سروس کے ذریعے بھیجتے ہیں۔ اگر آپ اپنے نمبر پر یہ سروس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ابھی اپنا نام اور شہر کا نام لکھ کر 0333 80 20 972 973 یا پھر 974 پر واٹس ایپ میسج کریں۔ خدا آپ کو برکت دے، آمین۔